अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फाइंड द वर्ड। गाइस, आई होप आपको हमारे नावल औरत ज़ात की पिछली वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो चलते हैं हम आज की अपनी नई वीडियो की तरफ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और उसके साथ दिए गए घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस मिल सकें। अब फवाद खान को आजमाया कैसे जाए, वो इस पर सोचती रही। अचानक एक दिन उसके दिमाग में आ ही गया कि उसे क्या करना है। इन दिनों बाज़ार से नई सिम खरीद लेना कोई इतना मुश्किल नहीं था, इन्हें एक्टिव करने में भी इतना मसला नहीं था। इसने एक नई सिम ले ली और आवाज़ बदलकर फवाद खान को फ़ोन कर दिया। बनाई हुई आवाज़ कुछ ज़्यादा पुरकशिश हो गई थी। वही आवाज़ दोनों तरफ से बात आवाज़ की तारीफ से शुरू हुई और तकरीबन 10 दिनों में मुलाकात तक आ पहुंची। इतना तो वो पहले ही नैना से कहता रहता था, आजमाइश तो अब थी। सो उसने खुलकर पूछ लिया, आप मुझे तन्हाई में बुला रहे हैं, मुमकिन है आप मेरी तन्हाई का फ़ायदा उठाएं। मैं पक्का तो नहीं कह सकता, अगर आप चाहें तो, उसने शातिराना अंदाज में कह दिया। यहीं से उनके ताल्लुक़ ने नया मोड़ ले लिया। इसने कह दिया कि वो आ रही है, लेकिन कहाँ पर। सारा प्रोग्राम तय पा गया, लेकिन ये तय नहीं हुआ। 2 दिन के बाद वक़्त का तयन हो गया। वो पूरे वक्त पर वहाँ जा पहुँची जहाँ फवाद खान ने उसे पिक करना था। अगरचे दिल ही दिल में डर रही थी, लेकिन उसे खुद पर एतमाद था। दिए गए वक्त पर वो बाइक पर आ गया। वो एक नए तरह के बुरके में थी। उसने नैना को बाइक पर पीछे बिठाया और चल दिया। वो उसे एक घर में ले गया जहाँ सिवाय एक मुलाजिम के दूसरा कोई नहीं था। वो जाकर बैठी तो फवाद खान ने उससे दस्तदराजी शुरू कर दी। वो चाहती भी यही थी कि वो उस पर खुल जाए। ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि फवाद खान ने उससे अपनी ख्वाहिश के बारे में कह दिया। तब उसने अपनी असल आवाज़ छुपाते हुए कहा, पता है मैं कौन हूँ, क्या वादे किए हैं तुमने मुझसे। उस पर फवाद खान चौंक गया। काफ़ी देर तक वो बोल ना सका। फिर उसने भी ढीठ बनकर कहा, देखो तुम कोई सती सावित्री तो हो नहीं। जो लड़की एक अनजान लड़के से बात करती है तो वो किस लिए, उसका भी यही तो मकसद होता है ना। मैंने भी तुम पर इसलिए मेहनत की। तुम काबू नहीं आई तो कोई बात नहीं, तेरे जैसी कई और हैं जो लाइन में लगी हुई हैं। ये जो तुम लोग लड़कियों को मोहब्बत के झूठे जाल में फंसाते हो, ये क्या है। इसने कहना चाहा तो वो ढठाई से बोला, तो वो ना फंसे, मैं किसी को फ़ोन नहीं करता, खुद करती हैं। तुमने भी खुद फ़ोन किया था, याद है ना। ये इंतहाई। इसने गुस्से में गाली देना चाही तो फवाद ने उसे उंगली दिखाते हुए कहा, ए सुन, जो मैं चाहता हूँ उस पर राज़ी हो तो रुको, वरना मेरा वक्त ख़राब ना करो, निकलो यहाँ से फ़ौरन। वो तो मैं जा रही हूँ, लेकिन तुम बहुत पछताओगे, मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, उसने उठते हुए कहा तो फवाद खान हंसते हुए बोला, ऐसा बहुत कहती हैं, जाओ निकलो यहाँ से, किसी दूसरे को आने दो, सारा मूड ख़राब कर दिया, उसने कहा और बेनियाजी से सोफे पर जा बैठा। फिर अपना फ़ोन निकालकर किसी लड़की से बात करने लगा, जैसे वो उसे जताना चाहता हो कि उससे कोई परवाह नहीं। नैना को गुस्सा तो बहुत आ रहा था, लेकिन वो पी गई। उसे शोएब की बात सच मानना पड़ी। सो वो खामोशी से निकली और वापस कॉलेज आ गई। ये उसकी ज़िंदगी का नाकाबिले फरामोश वाक़या था, जिसे वो चाहती भी तो भुला नहीं सकती थी। उस सारे वाक़े में नैना को फ़ायदा ये हासिल हुआ था कि उसकी असल शनाख्त के बारे में फवाद खान को भी मालूम नहीं हुआ। वो जिस फर्जी नाम से उसके साथ मिली थी, फवाद को वही मालूम था। वो कभी भी नैना से ये नहीं कह सकता था कि वो उससे मिली है और वो उसके साथ किसी हद तक जा चुकी है। उसके गुमान में भी नहीं था कि नैना इससे मिल चुकी है। ये सोच उसे एक नई राह दिखाने लगी थी। इसने फवाद खान को सबक सिखाने का सोचा, लेकिन फिर रुक गई। लेकिन उसके अंदर बैठी हुई ज़िद्दी लड़की मुसलसल उसे उकसा रही थी। फवाद खान के साथ एक बार ऐसा होना चाहिए कि पता चल जाए कि लड़कियां यूं फालतू चीज़ें नहीं होती कि उन्हें इस्तेमाल किया और फेंक दिया। अगर वो इंतकाम लेने पर आईं तो बहुत कुछ कर सकती हैं। उसे समझ नहीं आ रही थी कि क्या करे। एक दिन अचानक उसके जहन में ख्याल आ गया। उसने वो सिम एक जानब डाल दी हुई थी जिससे वो फवाद खान से बातें करती थी। इसने चंद दिन बाद ही उसे कॉल की और इंतहाई जज्बाती हो जाने की अदाकारी करते हुए कहा, मैं खुदकशी कर रही हूँ। शौक़ से करो, लेकिन मुझे क्यों फ़ोन किया। क्या खुदकुशी करने का आसान तरीका पूछना है। इसने हल्का सा कहका लगाकर इंतहाई तंज़ी अंदाज में कहा, नहीं, मैंने इसलिए किया है कि मैंने एक तवील ख़त लिख दिया है जिसमें लिखा है कि मैंने खुदकुशी क्यों की। मेरी खुदकुशी की वजह तुम हो। उसने रोहानसा होते हुए कहा, मैं क्यों। उसने तेज़ी से पूछा, तुमने मेरी मोहब्बत का मजाक उड़ाया। मैंने अपनी मुलाकात का वो सारा वाक़या लिख दिया है। मैंने ये भी लिख दिया है कि हमारी बातें होती थीं फ़ोन पर और तुम लड़कियों को किस तरह फंसाते हो, सब लिख दिया है। मैं आज रात खुदकुशी कर लूँगी, सुबह वो ख़त मंजर आम पर आ जाएगा।
हमेशा के लिए खुदा हाफिज़, उसने कहा और फ़ोन से सिम निकाल कर महफूज कर दी। एक तरह से उसने इस फर्जी नाम को मार दिया था। वहीं सिम पर वापस लगा ली जो वो मामूल के मुताबिक चला रही थी। ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि उसके फ़ोन पर शोएब की कॉल आ गई। इसने इंतहाई मासूम बनकर बात की। शोएब ने थोड़ी इधर उधर की बातों के बाद झिझकते हुए नरम लहजे में कहा, मुझे तुमसे एक बहुत ज़रूरी काम है। अगर तुम कर सको मैं तुम्हारा बहुत एहसानमंद हूँगा। बोलो, मैं अगर कर सकी तो, उसने कहा। बात दरअसल ये, तुम जानती हो फवाद खान एक कमीना किस्म का बंदा है। एक लड़की जो तुम्हारे कॉलेज में पढ़ती है उसका नाम, ये कहते हुए उसने वो सारी रवादार सुना दी जिसके बारे में वो खुद वाकिफ़ थी। तफसील सुनाने के बाद बोला, तुम चाहो तो दोनों को बचा सकती हो। प्लीज़ इन्हें बचा लो, ये तुम्हारा मुझ पर। वो तो ठीक है, लेकिन फवाद खान एक गलत आदमी है। तुम उसकी मदद क्यों कर रहे हो? इससे सज़ा तो मिलनी चाहिए। इसने गलत काम किया है, उसने जलील देते हुए कहा। तो शोएब ने उसे समझाते हुए कहा, चाहे वो कमीना है लेकिन है तो दोस्त। एक बार तो उसे बचाना है ना, फिर देखते हैं। ओके, मैं कोशिश करती हूँ। मैं जानती हूँ वो कौन है, उसने एकदम से शोएब का मान रखते हुए कहा। कल तक का नहीं, वक्त नहीं है। तुम मुझे भी आज ही निकलो, उसे किसी तरह मनाओ प्लीज़, उसने मिन्नत भरे लहजे में कहा। ठीक है, मैं अभी जाती हूँ, उससे बात करती हूँ, उसे मनाने की पूरी कोशिश करूँगी। यह कहकर उसने फ़ोन बंद कर दिया। वो घंटे गुजर गए। उसने एक ख़तनुमा तहरीर लिख ली। तभी उसने शोएब को फ़ोन किया। वो उसी के इंतज़ार में था। उसने कहा, ये मेरे सामने बैठी है, मैं उसी के घर में हूँ और उसे मनाया है। मनाया क्या, मैं उससे समझाया है, वो काफ़ी हद तक मान गई है। उसका ख़त मेरे पास है, लो इससे बात करो, तुम भी इसे समझाओ। ये कहकर एक ने चंद लम्हे खामोशी इख्तियार की, फिर उसी फर्जी आवाज़ में रोते हुए बोली, जी बोलें। देखें, इसने जो भी किया गलत किया, मैं मानता हूँ, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं खुद भी बदनाम हो, अपने वालिदैन को भी रसवा करो। और उसने तो फंस ही जाना है, ज़िंदगी उस तरह नहीं गंवाते। मैं, आप जो भी कहें वो सब ठीक है, लेकिन उसे सज़ा तो मिलनी चाहिए ना, उसने रोते हुए आवाज़ में कहा। तो वो फ़ौरन बोला, बिल्कुल मिलनी चाहिए, लेकिन इतनी भयानक सूरत में नहीं, हम कुछ दूसरा सोच सकते हैं। तो फिर उसकी आवाज़ रेडियो पर नहीं गूंजेगी, मैं उसकी आवाज़ ना सुनूं, वो किसी दूसरी लड़की को अपने जाल में ना फंसाए। ठीक है, अब वो कभी रेडियो पर नहीं बोलेगा। शोएब ने एकदम से उसकी बात मान ली। ये मत समझना कि आपने कह दिया और मैंने मान लिया। जिस दिन मैंने उसकी आवाज़ सुनी, उसे वहीं जाकर गोली मार दूंगी। जो अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर सकती है वो उसे भी मार सकती है। वो किसी लड़की को ख़राब करने के लिए ज़िंदा नहीं रहेगा, ये मेरी वार्निंग है। अब इसकी आवाज़ कम अज़ कम आपको कभी सुनाई नहीं देगी, ना रेडियो पर और ना सेल फ़ोन पर, ये मेरा वादा है आपसे, उसने कहा। तो वो बोली, ठीक है, मैं ये ख़त नैना को दे रही हूँ, वही उसे जला देगी, खुदा हाफिज़। यह कहकर वो चंद सानिये रुकी और भर अपनी असल आवाज़ में बोली, मैंने ख़त ले लिया है शोएब, इसने मुझसे वादा किया है वो ऐसा वैसा कुछ नहीं करेगी। मैं अब घर जा रही हूँ, चाहो तो उस रास्ते में मुझसे ख़त ले सकते हो, उसने ये मुझे दे दिया है। नहीं, तुम उसे ज़ाया कर दो, अभी तुम घर पहुँचो, फिर बात करते हैं, उसने तेज़ी से कहा और फ़ोन बंद कर दिया। वो बहुत देर तक हंसती रही। वो ख़ुद पर हैरान होती रही थी कि शोएब भी उसकी आवाज़ नहीं पहचान पाया था। वो बहुत मसरूर हुई कि उसने एक बहुत अच्छा काम कर दिया जो उसकी सलाहियत की वजह से मुमकिन हो गया। उस दिन उसे पता चला ये सलाहियत उसमें है। उस दिन के बाद फवाद खान की आवाज़ रेडियो पर सुनाई ना दी। दिन गुजरते गए, लेकिन लड़कियों में वो नाम एक किस्सा पारीना बन गया। अब वही लोग ज़ेरे बहस आने लगे जो सुनाई देते थे। वो अपने काम में लग गई। कॉलेज से आने के बाद वो मैडम सुमेरा के घर चली जाती, फिर जहाँ पढ़ने वाली लड़कियाँ आई हुई होती, वो उन्हें पढ़ाती। शाम होने से कबल वो स्टॉप पर आ जाती और वहीं से अपने घर चली जाती। उसी तरह दिन गुजरते चले गए, यहाँ तक कि बीए के फाइनल इम्तिहान का वक्त आ गया। इम्तिहान उसने मैडम सुमेरा के घर रहकर दिए। इन दोनों दिनों इसकी मैडम की बेटी सायरा से बहुत ज़्यादा दोस्ती हो गई। एक ही छत तले रहना और हर वक्त के साथ होने की वजह तो थी ही, दूसरा सायरा की कोई बहन नहीं थी, इसलिए नैना में उसका प्यार कुछ ज़्यादा ही बढ़ गया था। उसकी ख्वाहिश थी कि वो भी अपनी माँ की तरह लेक्चरार बने, लेकिन यूनिवर्सिटी की। उसे यूनिवर्सिटी में पढ़ने और पढ़ाने का बहुत शौक़ था। वो अक्सर ख्वाब देखा करती थी और ये ख्वाब पूरा होने में कुछ ही माह बाकी थे। इम्तिहानों के बाद रिज़ल्ट आने तक ही तो इंतज़ार करना था। मैडम सुमेरा ने नैना से कहा कि वो उसकी बेटी के साथ पढ़ने चली जाए, सारा खर्च वो बर्दाश्त कर लेगी। सायरा उस पर ना सिर्फ राज़ी थी बल्कि बहुत खुश थी कि उसका साथ
مل جائے گا، اسے وہاں اکیلا نہیں رہنا پڑے گا۔ لیکن نینا نے مزید بوجھ بننا گوارا نہیں کیا، اس لیے انکار کر دیا۔ اس نے سوچ لیا تھا کہ وہ پرائیویٹ طور پر ایم اے کا امتحان پاس کر لے گی۔ وہاں رہنے کا یہ فائدہ ہوا کہ ایک تو اسے وقتی طور پر اتنی رقم مل جاتی تھی کہ وہ اپنی تعلیم جاری رکھ سکے، دوسرا سائرہ کو انگریزی ناول اور کتابیں پڑھنے کا بہت شوق تھا۔ وہ نہ صرف وہاں پڑھتی رہی بلکہ سائرہ کے ساتھ اس کی باتیں بھی چلتی رہیں۔ تیسرا، یہ دن بہت اچھے سے گزرے تھے جنہیں وہ یاد کر سکتی تھی۔ امتحان ختم ہو گئے اور وہ واپس اپنے گاؤں آ گئی۔ وہ کالج کے دنوں کو بڑا یاد کیا کرتی تھی۔ گھر میں ہی وہی افراتفری رہتی تھی کہ برتن دھو لو، جھاڑو دے دو۔ اسے اپنے گاؤں گئے زیادہ دن نہیں ہوئے تھے کہ انہی کے گاؤں کے پاس ایک پرائیویٹ اسکول کھل گیا۔ انہوں نے بطور ٹیچر اسے آفر کی۔ نینا نے یہ سوچا کہ گھر میں فارغ بیٹھنے سے اچھا ہے کہ وہ اسکول میں پڑھا لیا کرے اور اس سے آمدنی ہو جائے گی۔ اس نے اسکول جوائن کر لیا اور وہ اسکول جانے لگی۔ اسکول چونکہ نیا تھا اس لیے وہاں تعداد اتنی زیادہ نہیں تھی، اس لیے وہ چند ٹیچرز پڑھاتی کم اور گپیں زیادہ لگاتی تھیں۔ جس طرح علاقے میں اسکول بننے کی شہرت ہوئی، اسی طرح وہاں پر موجود ٹیچرز کا حوالہ بھی زبان زد عام ہو گیا۔ ہر کسی کو معلوم تھا کہ وہاں کون پڑھا رہا ہے، کون سی ٹیچر کیسی ہے۔ نینا کے حسن کا شہرہ تو پہلے ہی تھا، اس پر جن نوجوانوں کے من میں اس کے عشق کی دبی ہوئی چنگاری تھی وہ پھر سے دھواں دینے لگی۔ نینا گھر کے قریب ہی ایک سٹاپ سے ایک وین میں سوار ہوتی اور دوسرے گاؤں اسکول چلی جاتی تھی۔ لڑکوں کو یہ تماشا وہ اس وقت سے دیکھتی آئی تھی جب سے وہ شہر کالج پڑھنے جایا کرتی تھی۔ اس دوران اس کا رابطہ شعیب سے رہا۔ وہ کبھی کبھار فون کر لیا کرتا تھا۔ دھیرے دھیرے بات بڑھتی گئی۔ اس کا رابطہ فون پر تو رہا لیکن وہ کبھی ملے نہیں۔ نینا کے ذہن میں شعیب وہی تھا جو ایف ایم ریڈیو میں ریکارڈنگ کر رہا تھا، وہی تصویر اس کے حافظے پر نقش تھی۔ ان کے درمیان تعلق کچھ اتنا گہرا ہو گیا کہ اس نے اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ اس نے یہ بات قطعاً نہیں بتائی کہ وہ فرضی طور پر فواد کو کیا جھڑکاوے دے چکی ہے۔ انہی دنوں شعیب نے اپنے بارے میں اسے تفصیل سے بتایا۔ وہ شہر کے ایک امیر ترین بزنس مین کا بیٹا تھا۔ وہ ایک بڑے بھائی اور 2 بہنوں کے بعد تھا۔ بڑا بھائی اپنے باپ کے ساتھ بزنس میں تھا، بہنیں امریکہ بیادی گئی تھیں۔ وہ انجینئر بننے کے بعد مزید تعلیم کے لیے امریکہ چلا جائے گا۔ شعیب نے اسے آفر دی کہ وہ یہ سب چھوڑ دے اور CSS کی تیاری کرے۔ اس پر جتنا بھی خرچ آئے گا وہ اسے مالی طور پر سپورٹ کرے گا۔ لیکن نینا کو اپنے بارے میں زیادہ بہتر پتہ تھا، اس لیے وہ خاموش رہی۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، مگر اس کا اصرار رہا کہ وہ جو کہہ رہا ہے وہ کرے۔ ایک دن جب وہ گئی تو شعیب سے ملی۔ یہ اس کی دوسری ملاقات تھی۔ وہ حجاب میں رہی۔ شعیب نے تب بھی اسے نہیں دیکھا تھا، لیکن اس کے لیے بہت ساری چیزیں، کپڑے اور کتابیں لے کر آیا تھا۔ یہ ساری وہ کتابیں تھیں جو CSS میں اسے مدد کر سکتی تھیں۔ اس نے وہ ساری چیزیں ایک دوست کی حیثیت سے قبول کر لیں۔ یوں دن گزرتے گئے، ان کے درمیان ایک انجانہ سا تعلق رہا۔ پھر ایک دن شعیب بھی باہر چلا گیا۔ وہ ایسا گیا کہ پھر اس کی خبر نہ ملی۔ پہلے 1-2 بار فون آیا، اس کے بعد وہ جیسے گم ہی ہو گیا، پھر یوں غائب ہوا جیسے وہ اس سے کبھی ملا ہی نہیں تھا۔ نینا اسی اسکول میں پڑھاتی رہی۔ ان دنوں اس کا BA کا رزلٹ آنے والا تھا۔ وہ یونیورسٹی جانے کے سہانے خواب دیکھ رہی تھی کہ انہی دنوں ساتھ ہی کے گاؤں چودھری پرویز اس کے بارے میں کچھ زیادہ ہی دلچسپی لینے لگا۔ جس وقت وہ اسکول جاتی وہ اس کے سٹاپ پر اپنی بائک لیے کھڑا ہوتا۔ وہ اس وقت تک کھڑا رہتا جب تک وہ وین میں نہ بیٹھ جاتی، پھر وہ وہاں دکھائی دیتا جہاں اس نے وین سے اترنا ہوتا تھا۔ ایک ادائے خاص سے اس کی طرف دیکھتا اور آنکھوں ہی آنکھوں میں نہ جانے کتنے پیغام دے کر وہاں سے غائب ہو جاتا۔ پہل نینا نے اسے اتنا محسوس نہیں کیا۔ اس نے یہی سمجھا کہ وہ بھی چند دن اس طرح کوشش کرنے کے بعد خود ہی دفع ہو جائے گا، لیکن اس کا یہ انداز غلط ثابت ہوا۔ وہ جان چھوڑنے والا نہیں تھا۔ اس کی خاموشی نے اسے مزید شے دی۔ وہ اسے فون کرنے لگا۔ نینا نے اسے بڑے پیارے فون پر سمجھایا کہ وہ باز آ جائے۔ اس کا کچھ نہیں جانا۔ کسی بھی لڑکی کی عزت ایک پانی کے بلبلے کی مانند ہوتی ہے، ذرا سی ٹھیس لگتی ہے تو پھر لڑکی کہیں کی نہیں رہتی۔ مگر وہ باز نہیں آیا۔ وہ اس کے لیے دن بدن مسئلہ بنتا چلا جا رہا تھا۔ پھر ایک دن اس نے سوچ لیا کہ وہ اس کے بارے میں سوچنا ہی چھوڑ دے۔ کب تک وہ راہوں میں کھڑا رہے گا؟ دراصل چودھری پرویز کوئی اتنا بڑا جاگیردار نہیں تھا اور نہ بڑا زمیندار تھا۔ یہ بھی نہیں تھا کہ ان کا شمار چھوٹے زمینداروں میں ہوتا تھا۔ ایسے کئی خاندان تھے، لیکن لوگ ان سے اس لیے خوف زدہ رہتے تھے کہ وہ بدمعاش اور بدکماش تھے۔ جرائم پیشہ ہونے کی وجہ سے لوگ ان سے کنی کتراتے تھے۔ ان کا تعلق کیسے لوگوں سے تھا، یہ ایک کھلا راز تھا۔ اسی بل بوتے پر وہ سیاست کے میدان میں بھی تھے۔
یہ صرف اسی وجہ سے تھا کہ ان کے جرم چھپ جائیں اور جو کچھ کرتے پھریں انہیں کوئی نہ پوچھے۔ زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ وہی ہو گیا جس سے وہ خوف زدہ تھی۔ وہ چند لڑکیوں اور دوسرے لوگوں کے ساتھ سٹاپ پر کھڑی تھی۔ وین آنے والی تھی۔ وہ سڑک کی دوسری جانب کھڑا تھا۔ اچانک وہ بائک پر بیٹھا اور اس کے پاس آ کر روکی اور بڑے دھڑلے سے بولا، آؤ بیٹھو، تمہیں اسکول چھوڑ دوں۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تقریباً سبھی لوگوں نے اس کی نہ صرف یہ حرکت دیکھی بلکہ اس کی یہ آفر بھی سنی۔ وہ خاموش رہی تو اس نے دوبارہ کہا۔ تب نینا اسے سمجھاتے ہوئے کہا، چلے جاؤ اور دوبارہ میری راہ میں نہ آنا ورنہ بہت پچھتاؤ گے۔ یہ سن کر وہ ہلکا سا مسکرایا، پھر خوشگوار لہجے میں بولا، اوئے خیر، حضور بولے تو میرے ساتھ بیٹھو، راستے میں سمجھاتا ہوں۔ چلے جاؤ یہاں سے، میرے منہ مت لگو، ہر بندے کی عزت اپنی ہاتھ میں ہوتی ہے، اس نے غصے میں کہا، لیکن اس کی آواز دبی ہوئی تھی۔ شکر کر، تو مجھے پسند آ گئی ہے، تیری تو قسمت کھل جائے گی۔ ایک بار اپنا ہاتھ میرے ہاتھ میں دے کر دیکھ، رانی بنا کر رکھوں گا، اس نے ہلکا سا قہقہا لگاتے ہوئے کہا تو نینا کا غصہ قابو سے باہر ہونے لگا، اس لیے دانت پیستے ہوئے بولی، چلا جا کتے، ورنہ سر پھاڑ دوں گی۔ اے زبان، سنبھال کے بات کر ورنہ ادھر ہی چیر کر رکھ دوں گا، اپنی اوقات دیکھ پہلے، اس نے غصے میں بھنسا کر کہا تو وہ خود پر قابو نہ رکھ سکی۔ وہ آگے بڑھی اور اس نے پوری قوت سے اپنا دایاں ہاتھ اٹھایا اور چودھری پرویز کی گال پر دے مارا۔ چٹاخ کی آواز نے وہاں پر موجود ہر شخص کو ان کی جانب متوجہ کر دیا۔ اس کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ ایسا کر گزرے گی۔ اس نے انتہائی حیرت سے نینا کو دیکھا۔ تب تک وہاں ایک شور مچ گیا تھا۔ وہ غصے میں آگے بڑھ کر اس کا گریبان پکڑنا چاہتی تھی کہ چودھری پرویز کو جیسے ہوش آ گیا۔ وہ وقت سنبھال گیا، اس لیے مزید کچھ کہے بنا اس نے اپنی بائک کو گیئر لگایا اور وہاں سے رفو چکر ہو گیا۔ کئی سارے لوگ تو ویسے ہی ادھر ادھر ہو گئے، وہ اسے اڈے میں پڑنا ہی نہیں چاہتے تھے، کہیں یہ نہ ہو کہ انہیں گواہی ہی دینا پڑ جائے۔ کئی تماشا دیکھنے کو وہیں کھڑے رہے۔ اس نے کسی کی طرف توجہ نہیں دی اور اپنے اسکول چلی گئی۔ شام ہونے کو آ گئی۔ چودھری پرویز کی طرف سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ یہ خاموشی بہت خوفناک تھی۔ چودھری پرویز کے حامیوں کو دکھ ہوا یا نہیں یہ الگ بات تھی، مگر ان کے دشمنوں کو یہ بات مل گئی اور انہوں نے پورے علاقے میں یہ بات پھیلا دی۔ سیل فون ایک ایسی ایجاد تھی جس نے یہ خبر دور دور تک پھیلا دی۔ اس کے بھائی بھی یہ بات سن چکے تھے۔ انہوں نے گھر میں کوئی تبصرہ نہیں کیا اور خاموش رہے۔ گھر کی فضائیں ہو گئی جیسے اس میں خوف گھل گیا ہو۔ وہ ساری رات نہ سو سکی، ہر وقت دھڑک لگا رہا کہ اب کچھ ہوا۔ صبح وہ اسکول جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ اس کی ماں نے دبے لفظوں میں کہ ابھی کہ مت جاؤ، کہیں کوئی ایسی ویسی بات نہ ہو جائے۔ اس نے یہی جواب دیا کہ ماں، اگر میں آج ڈر گئی تو پوری زندگی ڈرتی رہوں گی۔ اس نے ماں کی بات نہ مانی اور گھر سے چل پڑی۔ وہ اسٹاپ پر آ کر رکی اور وین کا انتظار کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد وین آ گئی۔ وہ روزانہ کی طرح اپنے دھیان وین میں سوار ہوئی۔ ابھی وہ بیٹھنے بھی نہ پائی تھی کہ وین چل پڑی، مگر وہ دیکھ اور سمجھ چکی تھی کہ دھوکہ ہو گیا ہے۔ اس وین میں چودھری پرویز کے ساتھ چند گنڈے بیٹھے ہوئے تھے۔ ان کے علاوہ کوئی ایسا مسافر نہیں تھا جو روزانہ آنے جانے والا ہو۔ وہ بیٹھی نہیں بلکہ پلٹ کر دروازے کی جانب لپکی۔ اس نے دروازہ کھولنا چاہا تو وہاں بیٹھے لوگوں میں افراتفری مچ گئی۔ پکڑو کی آوازیں آنے لگیں۔ تبھی اس نے ڈرائیور سے کہا، ویگن روک دو ورنہ میں چلتی ویگن سے چھلانگ مار دوں گی۔ چل تو بھگا، یہ تو اب ڈیرے پر ہی جا کر رکے گی، وہیں تیری اکڑ نکالتے ہیں یہ سب۔ چودھری نے ایک ہی وقت میں دونوں سے کہا، مگر نینا نے اس کی بات نہیں سنی۔ اس نے چیخ کر ڈرائیور سے کہا کہ روک دو اور دروازے کی جانب بڑھی۔ اسی وقت دو گنڈوں نے اٹھ کر اسے قابو میں کرنا چاہا، تب تک وہ وین کا دروازہ کھول چکی تھی۔ ڈرائیور سمجھدار بندہ تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اسی رفتار میں اگر اس لڑکی نے چھلانگ لگا دی تو قتل اس کے ذمہ پڑ سکتا ہے۔ اس نے ایک دم سے بریک لگا دی۔ وہ اپنے پاؤں پر جمی نہ رہ سکی۔ دروازہ کھلا ہوا تھا، رفتار کم تھی، اس نے چھلانگ لگا دی۔ وہ پکی سڑک کے کنارے کچی جگہ پر گری اور وہاں سے لٹکتی ہوئی جھاڑیوں میں جا پڑی۔ اس کا سر اور بازو میں سخت چوٹیں آئی تھیں۔ وہ گرنے کے چند لمحے بعد بے ہوش ہو گئی تھی۔ اسے جب ہوش آیا تو وہ تیزی سے بھاگتی ہوئی ایک کار میں تھی۔ کچھ دیر تک اسے سمجھ نہیں آیا، پھر اسے ہوش نہ آیا۔ سڑک پر سے گزرنے والی کار کو لوگوں نے روکا تھا اور اس میں ہسپتال کی جانب چل پڑے تھے۔ تو گائز، ہمارا آج کا یہ ایپیسوڈ یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔